क्लास रूम की खिड़कियों से सूरज की रोशनी छनकर अंदर आ रही थी। सुबह की नम हवा बार बार शीशों से टकरा कर पलट जाती। जियो इंफॉर्मेशन सिस्टम के प्रोफेसर अपने मखसूस अंदाज में लेक्चर ले रहे थे। उसके साथ बैठी डीजे बज़ाहिर बहुत तवज्जो से लेक्चर सुनती रजिस्टर पे लिख रही थी। वो हर चंद लफ्ज़ लिखकर सर उठाकर प्रोफेसर को देखती, ज़रा गौर से उनके अगले अल्फाज सुनती और फिर समझकर सर हिलाती दोबारा लिखने लग जाती। हया ने एक निगाह उसके रजिस्टर पर डाली। वहाँ उसका चलता कलम लिख रहा था, तुम लोगों का स्प्रिंग ब्रेक का क्या प्रोग्राम है, किधर जाओगे और कौन कौन तुम्हारे साथ जा रहा है। आखिरी लफ्ज़ लिखकर उसने गर्दन सीधी करके पूरे एतमाद से प्रोफेसर को देखते हुए रजिस्टर दाएं जानिब बैठे मोतसिम को पास कर दिया। ये उनकी और फ़लस्तीनियों की वाहिद मुश्तरका क्लास थी। मोतसिम ने एक निगाह खुले रजिस्टर पर डाली और फिर सर झुकाकर कुछ लिखने लगा। जब रजिस्टर वापस मिला तो उसमें अंग्रेज़ी में लिखा था, हम टर्की के टूर पर जा रहे हैं, 7 दिन में 7 शहर, हम पांचों और टाली, और तुम लोगों का क्या प्रोग्राम है। ओह, फिर ये टाली डीजे कोफ्त से जवाब लिखने लगी, हम भी 7 दिनों में 7 शहर घूमने का सोच रहे हैं। उसने रजिस्टर आगे पास कर दिया और फिर ज़रा टेक लगाकर बैठ गई। मोतसिम अब सफ़े पे चंद अल्फाज घसीट रहा था, तो हमारे साथ चलो ना, तुम लोगों को कब निकलना है। पहली छुट्टी वाले दिन। मोतसिम ने अपना प्रोग्राम बताया, हमने दूसरी छुट्टी पे निकलना है, सो तुम्हारे साथ मुश्किल होगा। चलो फिर छुट्टियों के बाद मिलेंगे। नो प्रॉब्लम। साथ में मुत्तसिम ने एक मुस्कुराता हुआ चेहरा बनाया। हया दांत पे दांत जमाए मुश्किल जमाइयाँ रोकने की सही कर रही थी। उसे इस क्लास से ज़्यादा बोरिंग कोई क्लास नहीं लगती थी। दफ़ातन मुत्तसिम ने रजिस्टर डीजे की जानिब बढ़ाया तो उस पर लिखे अल्फाज को पढ़कर डीजे ने रजिस्टर हया के सामने रख दिया। हया ने ज़रा सी गर्दन झुका कर देखा। ऊपर उसने अंग्रेज़ी में लिखा था, ट्रांसलेट इन उर्दू प्लीज़। उसके नीचे अरबी इबारत लिखी थी, कैफा हाल का। हया ने कलम उंगलियों के दरमियान पकड़ा और उर्दू में हिज्जों में लिखा, आपका क्या हाल है, और रजिस्टर वापस मोतसिम को भेज दिया। मोतसिम और हुसैन को आजकल डीजे से उर्दू अल्फाज सीखने का शौक चढ़ा हुआ था। उस क्लास में वो यूं सारा वक्त अरबी अल्फाज लिख लिख कर उनको देते थे। चंद लम्हों बाद उसने फिर सफ़ा हया के सामने किया। अब कि उस पे लिखा था, हाल बखैर। हया ने जैसे चिढ़कर नीचे लिखा, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आपकी खैरियत ठीक चाहती हूँ। इतना लंबा क्यों लिखा। डीजे ने हैरत से सरगोशी की। अगर छोटा लिखती तो ये फ़ौरन ही उसे सीख कर मुझसे आज की तारीख में पूरी फरोजुल लगात लिखवाता। अब अच्छा है ना, पूरा दिन ठीक पढ़ने में गुजार देगा। और मोतसिम से क्लास के इख्तिताम तक ठीक से नहीं पढ़ा गया। क्लास ख़त्म हुई तो वो वापस डोरम में आई। मुंह हाथ धोकर तैयार होने में काफ़ी वक्त लग गया। उसने एक मोर पंख के सब्ज रंग का पाँव को छूता फ्रॉक पहना। फ्रॉक की आस्तीन तंग चूड़ीदार थी और नीचे पजामा था। पूरा लिबास बिल्कुल सादा था। बाल उसने खुले छोड़ दिए और काजल और नेचुरल पिंक लिपस्टिक लगाकर डीजे की तरफ पलटी। कैसी लग रही हूँ। डीजे जो बालों में ब्रश कर रही थी रुककर उसे देखने लगी। बिल्कुल पाकिस्तान का झंडा लग रही हो, दफ़ा हो जाओ। तकरीबन 1.5 घंटे बाद वो दोनों अंजुम बाजी और हाले के साथ जहांगीर में वाक़या फूफो के घर के सामने खड़ी थी। फूफो को बता तो दिया था ना, ये ना हो कि वो कहें मैंने तो इनवाइट ही नहीं किया था। डीजे ने आहिस्ता से पूछा। हाँ बता दिया था। उसने सरगोशी में डीजे को जवाब देते हुए डोर बेल बजाई। फूफो उनसे बहुत तपाक से मिली। लिविंग रूम में बैठने तक ही तारुफ का मरहला तमाम हो गया। हया, आज तो तुमने घर में रौनक कर दी है। वो वाक़यातन बहुत खुश थी। हया उनके घर को अपना समझकर दोस्तों को साथ लाई है, ये ख्याल ही उनको बेहद मुसर्रत बख्श रहा था। वो उन 2 माह में चंद एक बार ही फूफो के घर आई थी और पहली 2 दफ़ा के बाद जहान कभी घर नहीं मिला था, ना ही वो उसे बता कर आती थी। इस दफ़ा तो उसने बिल्कुल भी नहीं बताया। वो अंदर ही अंदर खुद को उसका मुजरिम समझ रही थी।
اس کے ٹوٹے بکھرے ریسٹورنٹ کو یاد کر کے وہ اکثر خود کو ملامت کرتی تھی۔ آپ کا گھر بہت پیارا ہے آنٹی، انجم باجی نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے ستائشی انداز میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اور یہ رقص تو بہت ہی پیارے ہیں۔ حالے نے فرش پہ پیچھے رکھ کی جانب اشارہ کیا۔ اور میری پھپھو بھی بہت پیاری ہیں۔ وہ پھپھو کے شانوں کے گرد بازو حمال کیے مزے سے بولی تو پھپھو ہنس دی۔ ڈی جے نے آہستہ سے سرگوشی کی، اور پھپھو کا بیٹا بھی بہت پیارا ہے۔ حیا نے زور سے اس کا پاؤں دبایا۔ وہ بس سی کر کے رہ گئی۔ چلو تم لوگ ادھر بیٹھو، میں بس آئی۔ اچھی میزبانوں کی طرح پھپھو مسکرا کر کہتے ہوئے راہداری کی طرف مڑ گئی، جس کے دوسرے سرے پہ کچن تھا۔ کچن کا دروازہ کھلا تھا، صوفوں پہ بیٹھے ہوئے انہیں کچن کا آدھا حصہ نظر آتا تھا۔ پھپھو وہ ان کے پیچھے ہی چلی آئی۔ ارے تم کیوں آ گئی؟ ان کو کمپنی دو نا۔ وہ فریزر سے کچھ جمے ہوئے پیکٹ نکال رہی تھی۔ وہ ایک دوسرے کو کافی ہیں۔ آپ سنائیں، انکل اوپر ہیں؟ میں نے سوچا ان سے مل لوں۔ جب بھی آتی ہوں عموماً ان کے سونے کا وقت ہوتا ہے، ملاقات ہی نہیں ہو پاتی۔ وہ یہ تو نہیں کہہ پائی کہ جب بھی وہ آتی تھی پھوپھو ان کو دوا دے کر سلا دیتی تھی تاکہ کوئی بدمزگی نہ ہو۔ ہاں شاید جاگے ہوں، تم اوپر دیکھ لو۔ اچھا، اور جہان کے ریسٹورنٹ کا کیا بنا؟ کچھ لوگوں نے نقصان کر دیا تھا شاید، ذرا سرسری انداز میں پوچھا۔ ہاں اچھا خاصا نقصان ہو گیا ہے اس کا، کافی چڑچڑا رہنے لگا ہے۔ اس دن سے بس دعا کرنا، وہ پرملال لہجے میں کہتے ہوئے کیبنٹ سے کچھ نکال رہی تھی۔ وہ واپس آئی تو ڈی جے اور حالے پھوپھا کے گھر کی آرائش پہ تبصرہ کر رہی تھی، جبکہ انجم باجی بہت غور سے ٹی وی پہ کارٹون نیٹ ورک دیکھ رہی تھی، جس کے کارٹون ترک میں ڈب کیے گئے تھے۔ سبانچی میں جو واحد شے دیکھنے کا موقع نہیں ملتا تھا وہ ٹی وی تھا۔ ان کو مصروف پا کر وہ زینے چڑھنے لگی۔ کندھے سے لٹکتے شفون کے سبز دوپٹے کا کنارہ زینوں پہ پھسلتا اس کے پیچھے اوپر آ رہا تھا۔ سکندر انکل کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ اس نے ہولے سے انگلی کی پشت سے دستک دی، پھر ڈور نوب گھما کر دروازہ کھولا۔ کمرے میں نیم تاریکی سی چھائی ہوئی تھی، باہر دھوپ تھی مگر بھاری پردوں نے اس کا راستہ روک رکھا تھا۔ سکندر انکل بستر پہ لیٹے تھے، گردن تک کمبل ڈالا تھا اور آنکھیں بند تھیں۔ انکل، اس نے ہولے سے پکارا۔ وہ ہنوز بے حس و حرکت پڑے رہے۔ وہ سیڑھیوں کے وسط میں تھی جب بیرونی دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ وہ وہیں ریلنگ پہ ہاتھ رکھے رک کر دیکھنے لگی۔ صوفوں پہ آرام سے بیٹھی لڑکیاں بھی تیر کی طرح سیدھی ہوئی تھیں۔ دروازہ کھول کر جہان اندر داخل ہوا تھا، ایک ہاتھ میں بریف کیس، دوسرے بازو پہ کوٹ ڈالے، ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کیے، ہلکی گرے شرٹ کی آستین کوہنیوں تک موڑے۔ وہ بہت تھکا تھکا سا لگ رہا تھا، پہلے سے کمزور اور مرجھائی ہوئی رنگت۔ دروازہ بند کر کے وہ پلٹا تو ایک دم ٹھٹک کر رکا۔ السلام علیکم۔ وہ جو سیڑھیوں کے وسط میں کھڑی تھی سلام کر کے زینے اترنے لگی۔ جہان نے چونک کر سر اٹھایا، پھر اسے دیکھ کر سر کے اشارے سے سلام کا جواب دیا۔ پھپھو سے ملوانا تھا اپنے فرینڈس کو، نائس ٹو میٹ یو۔ بغیر کسی مسکراہٹ کے اس نے کھڑے کھڑے مروتن کہا اور جواب کا انتظار کیے بغیر انہی سنجیدہ تاثرات کے ساتھ کچن کی طرف بڑھ گیا۔ یہ انجم باجی نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ پھوپھو کا بیٹا جہان۔ وہ قدرے خفت سے تعارف کرواتے ہوئے آخری زینہ اتر کر صوفے پہ آ بیٹھی۔ وہاں سے کچن کا آدھا منظر دکھائی دیتا تھا۔ جہان کا کوٹ راہداری میں لگے سٹینڈ پہ لٹکا تھا اور بریف کیس کاؤنٹر پر۔ گھر چھوٹا تھا اور راہداری مختصر، سو کچن میں گفتگو کرتے افراد کی آواز صاف سنائی دیتی تھی۔ نیز زمن جلدی، وہ بوتل رکھ کر ان کی طرف متوجہ ہوا۔ ہمان سمدھی۔ جواباً وہ ذرا اکھڑے انداز میں درشتی سے ترک میں کچھ بولا تو ڈی جے سے کچھ کہتی حالے نے چونک کر کچن کی طرف دیکھا۔ جہان۔ پھوپھو نے تنبیہ نگاہوں سے اسے گھورا۔ اس نے جواب میں خاصی تلخی سے کچھ کہتے ہوئے بوتل میز پہ رکھی۔ حالے نے قدرے بے چینی سے پہلو بدلا۔ حیا اس کے چہرے کے الجھے تاثرات بغور دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد حالے ذرا سوچ کر بولی، حیا استقلال اسٹریٹ میں آج سیل لگی ہے، وہ چیک نہ کر لیں؟ اٹھنے کا ایک بہانہ۔ حیا گہری سانس لے کر کھڑی ہو گئی۔
डी जे और अंजुम बाजी भी कुछ कुछ समझ पा रही थी। हाँ चलो मैं ज़रा फुप्पो को बता दूँ। वो किचन की तरफ आ गई। बाकी लड़कियाँ सोफे से अपने बैग उठाने लगीं। अच्छा फुप्पो हम लोग चलते हैं, हमें आगे शॉपिंग पे जाना है। किचन की चौखट में खड़े होकर उसने जहां सिकंदर को वाक़तन नज़रअंदाज करते हुए बताया। वो फ्रिज का दरवाज़ा खोले खड़ा कुछ निकाल रहा था। अरे अभी तो आई थी, अभी से जा रही हो? फूफो एक मलामत सदा निगाह जहान पर डालकर तेजी से उसकी तरफ आई। वो बेनियाजी से खड़ा पानी पीता रहा। फिर वो इसरार करती रही मगर वो नहीं रुकी। दोबारा आने का वादा करके वो बज़ाहिर बहुत खुश दिली से उनको खुदा हाफिज करके बाहर निकली। डोर मैट पर रखे अपने जूतों में पाँव डालने तक उसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई थी। जब वो कॉलोनी का मोड़ मोड़ कर दूसरी गली में दाखिल हुई तो वो तेजी से हाले की जानिब घूमी। हाले जहां ने फुप्पो से क्या कहा था? जाने दो हया। हाले ने निगाहें चुराई। स्कार्फ में लिपटा उसका चेहरा कदरे फीका सा था। हाले मुझे बताओ उसने क्या कहा था? हया वो किसी और बात पे अपसेट होगा, तुम छोड़ दो इस किस्से को। हाले नूर चौलग लो, मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। उसने कंधों से पकड़कर हाले को झंझोड़ते हुए उसका पूरा नाम लिया। अच्छा ठीक है फिर सुनो। उसने पहले पूछा कि ये कब आई हैं, फिर कहा उनके लिए इतना फैलाव करने की क्या ज़रूरत है, और फिर उसने कहा कि मैं सारा दिन कुत्तों की तरह इसलिए नहीं कमाता कि आप यूं ज़ाया करें। उसके कंधों पे रखे हया के हाथ नीचे जा गिरे। बहुत आहिस्ता से वो पलट गई। हया छोड़ दो। अंजुम बाजी ने पीछे से कंधा थपथपाकर उसे तसल्ली दी। छोड़ ही तो दिया है। आज के बाद मैं कभी फुप्पो के घर कदम नहीं रखूंगी। मैं इतनी अर्जा तो नहीं हूँ कि मेरे मगरूर रिश्तेदार मेरी यूं तौहीन करें। आज उसका दिल बहुत बुरी तरह दुखा था। उसने वाकई ही तहिया कर लिया था कि वो दोबारा फुप्पो के घर नहीं जाएगी। बाहर की ताज़ा हवा हर सू फूल खिला रही थी। डोरम ब्लॉक्स की चकोर खिड़कियां बाहर से रोशन दिखाई देती थी। रात बीत चुकी थी मगर हॉस्टल जाग रहा था। स्प्रिंग ब्रेक शुरू होने में चंद दिन ही थे और छुट्टियों से पहले ये उनकी डोरम में आखिरी रातें थीं। फिर बारी बारी सबको अपने टूर पे निकल जाना था। खतीजा, हया, ताली और चेरी के डोरम में रौनक अपने अरूज पे थी। हया की कुर्सी पे स्विट्जरलैंड की सारा एक्सटेंशन का रिसीवर कान से लगाए बैठी थी। मुस्कुराहट दबाए उंगली पे सुनहरी बालों की लट लपेटते हुए वो कह रही थी, मेरा फेवरेट कलर तो ब्लू है और तुम्हारा भी यही है मोमिन। वो कहने के साथ बमुश्किल हंसी रोकते हुए थी। मोमिन काफ़ी दिनों से उसकी तवज्जो लेने की कोशिश कर रहा था मगर वो उसको दिखाने के लिए हॉलैंड के लतीफ़ के साथ नज़र आती थी। लतीफ़ खालिस डच था और कैथोलिक था मगर अफ़गानिस्तान में पैदा होने के सबब उसके माँ बाप ने उसका नाम अपने किसी अफ़गान दोस्त लतीफ़ के नाम पे रखा था। यूँ वो तमाम फ़लस्तीनियों का बहुत अच्छा दोस्त बन चुका था सवाए मोमिन के। सामने डीजे की कुर्सी पे हाले बैठी थी और उसके मुकाबिल काउच पे स्पेन की सेंड्रा थी। वो दोनों अपने दरमियान मैगजीन खोले तबसरा कर रही थी। इस थीम के साथ ये कंट्रास्ट कुछ ओवर लगेगा नहीं? हाले मुतज़ब्ज़िब से सेंड्रा से पूछ रही थी। चेरी अपने बैंक की सीढ़ी के साथ खड़ी अपने ऑयल की आधी शीशी उनको दिखाते हुए बार बार नफ़ी में सर हिलाते हुए आई डोंट बिलीव दिस कहे जा रही थी। किसी लड़की ने किचन में रखा उसका तेल इस्तेमाल करके ऊपर चिट लगाकर माजरत कर ली थी कि चूंकि मैं जल्दी में हूँ सो पूछ नहीं सकी। और चेरी को जब से उन चंद बूंदों का गम खाया जा रहा था। इन चीनियों के दिल भी अपने कद की तरह होते हैं, छोटे और पस्त। टाली जो ऊपर अपने बैंक पे बैठी हया को इसराइली नामा सुना रही थी, लम्हा भर को बात रोक कर चेरी को देखते हुए बोली, फिर सर झटक कर बात का वहीं से आगाज किया जहाँ छोड़ी थी। यू नो इन इसराइल वी हैव सच सिट्रस दैट। टाली के नज़दीक दुनिया का सबसे रसीला फल इसराइल का था। सबसे मीठा पानी, सबसे खालिद शहद, सबसे खुशबूदार फल और सबसे सुहाना मौसम इसराइल का था। वो कहती थी इसराइल जन्नत है, मुकद्दस और बाबरकत सरजमीन।
اور اس کے جاتے ہی حیا اور ڈی جے اس کے فکرے میں یوں ترمیم کر لیتی کہ فلسطین جنت ہے، مقدس اور بابرکت سرزمین ہے۔ جو بھی تھا، اسرائیل نامہ سننے میں مزہ بہت آتا تھا۔ دھیمی آواز میں بات کرنے کے باوجود ان سب کی آوازوں نے مل کر شور کر رکھا تھا، اور اس سارے شور میں ڈی جے اپنے بینک کے اوپر بستر میں لیٹی تکیا منہ پہ رکھی ہوئے تھی۔ ان کی آوازیں بلند ہوتی گئیں تو اس نے منہ سے تکیا اٹھایا اور چہرہ اوپر کر کے بیزاری سے ان کو مخاطب کیا، پلیز شور مت کرو، میرے سر میں درد ہے، مجھے سونے دو۔ اوکے اوکے، حالے نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ سب نے ش کر کے ایک دوسرے کو چپ کروایا اور دھیمی دھیمی بڑبڑاہٹوں میں بولنے لگی۔ ڈی جے واپس لیٹ گئی اور تکیا منہ پہ رکھ لیا۔ ہاں چاند، میں چاند ہی کو دیکھ رہی تھی، سارا جو اپنی لٹ کو انگلی پہ مروڑتے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ دوسری طرف کچھ سن کر گڑبڑائی، اچھا آج چاند نہیں نکلا؟ اوہ، میں نے شاید اپنے تصور میں دیکھا تھا۔ مجھے یہی کلر اسکیم چاہیے، اور اگر اس کے ساتھ ہم یہ پھول کر لیں تو وہ میچ کر جائیں گے، پھر یہ رنگ۔ چند ثانیے بعد ڈوروں میں پھر سے شور مچا تھا۔ کین سم ون پلیز شٹ اپ؟ ڈی جے سب کھو کر اٹھی اور زور سے چلائی۔ وہ پچھلے 2 گھنٹوں میں کئی دفعہ ان کو خاموش ہونے کا کہہ چکی تھی، مگر بار بار لڑکیوں کی آوازیں بلند ہو جاتی تھیں، لیکن اس کے یوں چلانے پر ایک دم سے ڈوروں میں آوازیں فوراً بند ہو گئیں۔ بس تم آرام کرو، ہم چپ ہیں۔ اب سب آہستہ بولو اچھا؟ حیا نے جلدی سے مسکرا کر اسے تسلی دی۔ وہ کچھ بڑبڑاتے ہوئے واپس لیٹ گئی اور کمرے میں سب مدھم سرگوشیوں میں باتیں کرنے لگے۔ چند پل مزید سہکے، پھر اسرائیل میں ہمارا مقدس درخت، سب سے پہلے ٹالی کی آواز بلند ہوئی تھی، پھر سارا، پھر حالے اور پھر چیری، جو ابھی تک سب کو متوجہ کرنے کی صحیح کرتے ہوئے انہیں بوتل دکھا رہی تھی۔ ڈی جے ایک دم اٹھی، کمبل اتار کر پھینکا، بینک کی سیڑھیاں پھیلان کر اتری، اپنی میز پہ رکھا سویٹر گردن میں ڈالا اور ساتھ رکھی 3 کتابیں اٹھائیں، تہہ کر کے وہ اینک کھول کے آنکھوں پہ لگائیں اور خاموشی سے کسی کی طرف بھی دیکھے بغیر باہر نکل گئی۔ اس نے اپنے پیچھے دھڑام سے دروازہ بند کیا تھا۔ ڈوروں میں ایک دم سناٹا چھا گیا۔ سب نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ سارا نے بنا کچھ کہے ریسیور کریڈر پہ رکھ دیا۔ چیری نے خفت سے اپنی بوتل واپس بیگ میں رکھی۔ حالے اور سینڈا نے میگزین بند کر دیا۔ بہت سی نادم نگاہوں کے تبادلے ہوئے۔ وہ ناراض ہو گئی ہے، اب کیا کریں؟ حالے بہت آہستہ سے بولی، ٹھہرو، میں اسے مناتی ہوں۔ حیا نے کمبل پرے ہٹایا اور بینک کی سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی، میز پہ رکھا اپنا دوپٹہ اٹھایا اور چپل پہنتے ہوئے باہر نکل گئی۔ پیچھے کمرے میں ابھی تک سناٹا چھایا تھا۔ اسٹڈی ساتھ ہی تھی، اس سے پتا تھا ڈی جے وہیں ہوگی۔ وہ سامنے رائٹنگ ٹیبل پر کتابیں پھیلائے بیٹھی تھی۔ چوکھٹ سے اس کا نیم رخ ہی نظر آتا تھا، پھر بھی وہ دیکھ سکتی تھی کہ وہ رو رہی ہے۔ اس کا دل ایک دم بہت زیادہ دکھا۔ وہ دبے قدموں چلتے ہوئے اس کے قریب آئی۔ ڈی جے؟ خدیجہ بائیں کنپٹی کو انگلی سے مچلتے چہرہ کتاب پہ جھکائے آنسو پینے کی کوشش کر رہی تھی۔ ڈی جے، وی آر ریئلی سوری۔ وہ کرسی کھینچ کر اس کے ساتھ بیٹھی اور اس کا ہاتھ تھامنا چاہا۔ ڈی جے نے سختی سے ہاتھ چھڑا لیا۔ اسے بے حد ملال ہوا۔ سوری یار، ہم نے تمہارا خیال نہیں کیا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ جواب دیے بنا یوں ہی کنپٹی کو انگلی سے مچلتی کتاب پہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ سر میں درد ہے؟ اس نے ہولے سے پوچھا۔ ٹی جے نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹیبلٹ لی ہے کوئی؟ ہاں، وہ ہتھیلی کی پشت سے گیلے رخسار رگڑتے ہوئے بولی تو آواز بھاری تھی۔ صرف یہی بات ہے؟ اس نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ مجھے گھر یاد آ رہا ہے۔ تو رو کیوں رہی ہو؟ سیمسٹر ختم ہونے کے بعد ہم نے گھر تو چلے جانا ہے نا؟ سیمسٹر ختم ہونے میں بہت دیر ہے۔ اس نے چہرہ اٹھا کر بے چارگی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ اینک کے پیچھے اس کی آنکھیں آنسوں سے بھری تھی۔ دیر کہاں؟ فروری میں ہم ادھر آئے تھے، مارچ گزر گیا، اپریل گزر رہا ہے، مئی آنے والا ہے، جون میں ایگزامز ہوں گے اور جولائی میں ہم پاکستان میں ہوں گے۔ 5 ماہ تو ختم بھی ہو گئے۔
डीजे भीगी आंखों से मुस्कुरा दी। क्या जिंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है, हमें पता भी नहीं चलता और हमारा वक्त खत्म हो जाता है। इख्तिताम, दी एंड, सब खलास। उसने हाथ झाड़ कर जैसे बात खत्म की। डीजे चंद लम्हे टुपटुपाई आंखों से उसे देखती रही। हया, मैंने कल अपनी अम्मी को ख्वाब में देखा था। वो बहुत बुरी तरह रो रही थी, इतनी बुरी तरह कि मेरा दिल डर रहा है। पता नहीं घर में सब ठीक भी हैं या नहीं। मैं घर का आखिरी बच्चा हूँ और आखिरी बच्चों के हिस्से में हमेशा बूढ़े माँ बाप आते हैं। मेरा दिल उनके लिए दुखता है हया। मैं समझ सकती हूँ, मगर हम क्या कर सकते हैं? 3 माह तो हमने यहाँ गुजारने हैं ना। हम पाकिस्तान चले जाएं। तुम जानती हो ये नामुमकिन है। हमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, हम 5 माह खत्म होने तक तुर्की नहीं छोड़ सकते। मैं मुस्तकिल जाने की बात नहीं कर रही, बस चंद दिन के लिए स्प्रिंग ब्रेक में हम इस्लामाबाद चले जाएं। हया ने गहरी सांस ली। मेरी भी कज़न की शादी है, मगर मैं उससे कुर्बान कर रही हूँ, सिर्फ इसलिए कि अगर हम अभी पाकिस्तान गए तो वापस आते हुए हमारा दिल खराब होगा और फिर यूँ तुर्की में अकेले घूमने फिरने का मौका हमें कभी नहीं मिलेगा। अकेले? डीजे ने इस्तहज़ाइया सर झटका। तुम्हें पता है हम दोनों ने ये स्कॉलरशिप प्रोग्राम क्यों अप्लाई किया था? क्योंकि हम दोनों को अकेले आज़ादी से वक्त गुजारने का शौक़ था। ऐसी आज़ादी जिसमें अब्बू और भाइयों की रोक टोक ना हो। मगर इंसान आज़ाद तब ही होता है जब वो तन्हा होता है, और ये वही तन्हाई कैद कर लेती है। हर आज़ादी में कैद छुपी होती है। जैसे अब हम तुर्की में कैद हैं और मुझे लगता है हम कभी पाकिस्तान वापस नहीं जा सकेंगे। हया ने जैसे ताज्जुब से नफ़ी में गर्दन हिलाई, फिर निगाह मेज़ पे रखी डीजे की मोटी सी फ़लसफ़े की किताब पे पड़ी, जिसके सरवर्क पे सकरात की तस्वीर बनी थी। उसकी पेशानी पे बल पड़ गए। पढ़े हटाओ इन बूढ़े अंकल को, इन्हीं को पढ़ पढ़ के तुम्हारा दिमाग ख़राब हुआ है। सकरात को कुछ मत कहो। डीजे ने तड़प कर किताब पीछे की। अफलातून गवाह है कि सकरात ने किस अज़मत और बहादुरी से जहर का प्याला पिया था। मेरी तो 7 नस्लों पे एहसान किया था। वो तनक कर कहते हुए खड़ी हुई। और हम कोई पाकिस्तान नहीं जा रहे। 7 दिन और तुर्की के 7 शहर, ये प्रोग्राम है हमारा। डन डन। डीजे मुस्कुरा दी। और सुनो, आज टाइम चेंज हो गया है, घड़ी 1 घंटा आगे कर लो। वो डीजे को नॉर्मल होता देखकर टाली का स्टाइलनामा सुनने वापस चली गई। ओ नहीं, यहाँ भी वही मुशर्रफ वाला नया टाइम, पुराना टाइम। डीजे ने झुंझलाते हुए किताब खोल ली। उसे नए टाइम पुराने टाइम से ज़्यादा खौफ किसी शय से नहीं होती थी। टॉक्सम स्क्वायर का मुजस्मा आज़ादी बाहर के फूलों की खुशबू में बसा हुआ था। वो दोनों उस ठंडी मीठी हवा में साथ साथ चलती इस्तकलाल स्ट्रीट की तरफ बढ़ रही थी। दोनों ने स्याह कोट पहन रखे थे और बाजू में बाजू डाल रखा था। वो इतनी दफ़ा इस्तकलाल स्ट्रीट आ चुकी थी कि बहुत सी दुकानें तो उन्हें हिफ्ज़ हो चुकी थी। उसके बावजूद वो आज तक उस तवील तरीन गली के इख्तिताम तक नहीं पहुंच सकी थी। उनके तमाम दोस्त और डोरिंग क्लास फेलोज कल ही अपने टूर्स में निकल चुके थे। उन्होंने आज सारा दिन इस्तकलाल स्ट्रीट में शॉपिंग करके कल सुबह बस से जाना था। आज वो खूब भाव ताव करके शॉपिंग करने का प्रोग्राम बना कर आई थी, क्योंकि वैसे भी पाकिस्तानी सयाहों के लिए तुर्क फ़ौरन नर कम कर देते थे। 7 दिन 7 शहर, कितना मज़ा आएगा ना। डीजे ने चश्मे में तसव्वुर से खूबसूरत तरक्की को देखते आंखें बंद करके आंखें खोली। मज़ा तो छोटा लफ्ज़ है डीजे, मुझे तो खुद पे रश्क आने लगा है। क्या ज़िंदगी इतनी हसीन भी हो सकती है? तुर्की का नक्शा हमारे पास है। हम हर रोज़ एक शहर जाएंगे, एक रात इधर क़याम करेंगे और फिर वहाँ से करीबी शहर की बस पकड़कर आगे निकल जाएंगे। यूँ 7 दिनों में हमारे 7 शहर हो जाएंगे और कपाडोकिया में हॉट एयर बैलून की फ़्लाइट भी लेंगे। कितना मज़ा आएगा हया, जब हम टोकरी में बैठे ऊपर फ़ज़ा में तैर रहे होंगे और पूरा तुर्की हमारे कदमों तले होगा। वो दोनों बहुत जोश व जज्बे से मंसूबे बनाते हुए आगे बढ़ रही थी। एक तरफ बर्गर किंग का बोर्ड जगमगा रहा था,
डी जे ने गर्दन मोड़ कर हया को देखा। सुनो हया, जहान को भी साथ चलने को कहें, उसका तो नाम भी मत लो। वो सीट में देखते हुए आगे चलती गई। अभी वो उसके रेस्टोरेंट की शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। यार माफ कर दो ना, वो किसी और बात पे अपसेट होगा, मगर मैं इसी बात पे अपसेट हूँ। कोई ज़रूरत नहीं है उससे मिलने की। वो उसे बाजू से ज़रा खींच कर आगे ले गई। मेरा माइग्रेन सारा ट्रिप खराब करवाएगा। टैबलेट ली थी मगर कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। डीजे को फिर से सर में दर्द होने लगा था और मेरा ट्रिप मेरा गैर रजिस्टर्ड फ़ोन खराब करवाएगा। उसने कोट की जेब से हाले का भद्दा तुर्क फ़ोन निकाल कर मायूसी से उसे देखा। उसकी बैटरी जल्द ख़त्म हो जाती है। वहाँ दूसरे शहरों में पता नहीं क्या हालात हों। मैं अपने पाकिस्तानी फ़ोन को रजिस्टर करवा ही लेती हूँ। ठीक है, मगर पहले जूते देख लें। वो दोनों एक शू स्टोर का दरवाज़ा धकेलते हुए अंदर दाखिल हुई। दरवाज़ा ज़रा भारी था, मुश्किल से खुला। हया अजनबी से दरवाजे को देखते हुए आगे बढ़ गई। अजीब बात थी कि जिस अगली दुकान पे वो गई, उसका दरवाज़ा भी जोर लगाकर धकेलने पे पीछे हुआ। आज इस्तकलाल जदेसी के दरवाज़ों को क्या हुआ है? डीजे भी महसूस करके ज़रा हैरत से बोली। एविया की दुकान इस्तकलाल स्ट्रीट में ज़रा आगे जाकर मिली। वो दोनों इकट्ठी चौखट तक आईं और लाशऊरी तौर पर एकदम बहुत ज़ोर से दरवाजे को धक्का दिया। वो ग्लास डोर बेहद बारीक और नाजुक शीशे का बना था। वो गोया उड़ता हुआ जाकर मुखालिफ सिम्त में खड़े स्टैंड से टकराया और ज़ोरदार छनाके की आवाज़ आई। लोहे के स्टैंड का कोई हुक निकला हुआ था। उसकी ज़रब ज़ोर से लगी और दरवाजे के ऊपरी हिस्से से शीशे के टुकड़े छन छन करते फर्श पे आ गिरे। वो दोनों एकदम साकित सी आधे टूटे दरवाजे को देख रही थी। काउंटर के निचले दरवाजे से कुछ निकालते सेल्समैन ने चौंक कर सर ऊंचा किया। टूटे दरवाजे को देखकर उसका मुंह पूरा खुल गया। वो हक्का बक्का सा उठ खड़ा हुआ। काय पे कर दी, उसने उंगली से दरवाजे की तरफ इशारा किया। डीजे का तख्ता पहले टूटा। वो हया के करीब खिसकी और हौले से सरगोशी की। हया, इसने हमें दरवाज़ा तोड़ते नहीं देखा। बस ठीक है, हम मुकर जाते हैं। वो गला खंकारते खुद को नॉर्मल करते हुए आगे बढ़ी और अपना पाकिस्तानी फ़ोन उसकी तरफ बढ़ाया। फ़ोन रजिस्टर करवाना है। काय पे कर दी मैडम? वो फ़ोन को देखे बिना अभी तक दरवाजे के जानिब इशारा करते हुए पूछ रहा था। मुझे फ़ोन रजिस्टर करवाना है। काय पे कर दी? डीजे ये क्या बक रहा है? वो कुफत से डीजे की तरफ पलटी। इसे गालबन इंग्लिश नहीं आती और ये दरवाजे के बारे में पूछ रहा है। देखो भाई, वो आगे आई और काउंटर पे कोहनी रखे बड़े एतमाद से बोली, हमने कोई दरवाज़ा नहीं तोड़ा और हमने तो तुम्हारा दरवाज़ा देखा ही नहीं था। बिल्कुल, हमने तो कभी ज़िंदगी में दरवाजे नहीं देखे। हमारे यहाँ घरों में दरवाजे ही नहीं होते, लोग खिड़कियों से अंदर फैलांगते हैं। मगर उनकी कोई बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी। वो अब सदमे और दुख से सीने पे हाथ मारते दरवाजे को देखते हुए अल्लाह अल्लाह कहने लगा। तुर्क शदीद गम में यही करते थे। अच्छा, मेरा फ़ोन रजिस्टर कर दो। लड़का चंद लम्हे गमगीन और कीना परवर निगाहों से उसे देखता रहा, फिर हाथ आगे बढ़ाया। पासपोर्ट। उन दोनों ने एक दूसरे को ज़रा तशवीश से देखा। ये पासपोर्ट सिर्फ फ़ोन के लिए मांग रहा है? नहीं, ये हमें अंदर करवाएगा। डीजे, इसे पासपोर्ट नहीं देना, वरना इसने इतना लंबा जुर्माना करवाना है कि हमारा ट्रिप कैंसिल हो जाएगा। पासपोर्ट नहीं है हमारे पास। डीजे ने हाथ हिलाकर ज़ोर से कहा। वो हया से चंद कदम पीछे थी। पासपोर्ट। उसने बाजू बढ़ाए, फिर से पासपोर्ट मांगा। कहा ना, नहीं है हमारे पास पासपोर्ट। हया झुंझलाए हुए अंदाज में कह रही थी। पासपोर्ट के बगैर रजिस्टर नहीं कर सकते। देखो, हम तुम्हें कुछ पैसे ऊपर दे देंगे। एम्बुलेंस एम्बुलेंस, वो अपनी धुन में कह जा रही थी जब लड़का एकदम घबरा कर चिल्ला उठा। उसने नासमझी से उसे देखा, फिर उसकी निगाहों के ताक़ुब में गर्दन मोड़ी। हया, हया,
पीछे खड़ी खतीजा सर दोनों हाथों में थामे औंधी गिरती जा रही थी। उसकी आंखें बंद हो रही थी और वो तकलीफ की शिद्दत से दबे दबे अंदाज में चिल्ला रही थी। लड़का भागकर काउंटर के पीछे से निकला। डीजे डीजे, वो हज़ियानी अंदाज में चीखते हुए उसकी तरफ लपकी। उसकी ऐनक फिसलकर फर्श पर जा गिरी। तेजी से उसकी तरफ बढ़ते लड़के का जोगर उस पे आया। करच की आवाज़ आई और एक शीशा 2 हिस्सों में बट गया। डीजे डीजे, वो उस पे झुकी दीवाना वार उसे पुकार रही थी। डीजे की आंखें बंद हो रही थी। सारी दुनिया अंधेरे में डूब रही थी। अस्पताल का वो कॉरिडोर सर्द और वीरान था। संगमरमर का फर्श किसी मुर्दे की तरह था, सफ़ेद, बेजान, ठंडा। वो बेंच पे बिल्कुल सीधी बैठी थी, साकित, जामिद, सीध में किसी गैर मरई नुक्ते पे निगाहें मरकूज़ किए। उसकी आंखों से आंसू मुसलसल टूट टूट कर गिर रहे थे। जब से डीजे ऑपरेशन थिएटर में थी वो यूं ही उधर बैठी थी। ऑन ड्यूटी डॉक्टर्स ने कुछ बताया था कि खतीजा के ब्रेन में बैरी एनोराइज्म था, एक फूली हुई एनोराइज्म जो फट गई थी, सबऑर्गेनाइड हेमरेज। डॉक्टर ने कहा था कि बैरी एनोराइज्म फटने वाले मरीजों में से 80 से 90% की मौत वाक़या हो जाती है। कम से कम भी 10% की उम्मीद थी और वो उसी 10% उम्मीद को थामे वहाँ बेंच पे बैठी थी। उसका जहन बिल्कुल मफलूज हो चुका था, जैसे भारी सिर से सर को कुचल दिया गया हो। फिर भी उसने कहीं से हिम्मत मुजतमा करके डीजे के घर वालों को पाकिस्तान फ़ोन कर दिया था। उसके बाप भाइयों की परेशानी, माँ के आंसू, वो कुछ समझ नहीं पा रही थी। उसके अब्बू तुर्की आने की कोशिश कर रहे हैं और उसका भाई जो फ्रांस में मुकीम था वो भी रात तक पहुंच जाएगा। बस उसकी समझ में ये बात ही आई थी। बार बार कोई ना कोई उसे फ़ोन करता और वो हर बात के जवाब में भीगे आवाज़ से इतना ही कह पाती, मुझे नहीं पता, डॉक्टर बाहर नहीं आए। अब वो यूं ही निढाल सी बेंच पे बैठी थी। आंसू लड़ियों की सूरत में उसकी आंखों से गिर रहे थे। 10% की उम्मीद। उसने गोद में रखे मोबाइल को देखा, फिर उठाकर कपकपाते हाथों से पैगाम लिखने लगी। मैं टॉक्सम फर्स्ट एड हॉस्पिटल में हूँ। डीजे को ब्रेन हेमरेज हुआ है, तुम फ़ौरन आ जाओ। और जहान को भेज दिया। उनके दरमियान अगर कोई तरक्की थी भी तो उसे याद नहीं थी। अगर याद थी तो सिर्फ और सिर्फ खतीजा। अजान का वक्त हुआ तो वो उठी और वज़ू करके वापस उधर आई। कोट उसने वहीं बेंच पे छोड़ दिया था और अब नीली कमीज़ के आस्तीने गीले बाजुओं पे नीचे कर रही थी। चेहरा, हाथ और माथे से बाल भी वैसे ही गीले थे। क्या ज़िंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है। चंद रोज़ कबल की 2 लड़कियों की गुफ्तगू उसे याद आई थी। वो सलाम फेर कर तशहुद की हालत में बैठी थी। उसका चेहरा मुकम्मल तौर पे भीगा हुआ था और ये वज़ू का पानी नहीं था। वो दोनों हथेलियां मिलाए उन्हें डुबडुबाई आंखों से देख रही थी। मेरे अल्लाह, वो बेआवाज़ रो रही थी। आपको पता है, डीजे मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी सबसे अच्छी दोस्त। इरम, ज़ारा, उन सबसे अच्छी दोस्त। आप उसे हमसे मत छीनें। उसके माँ बाप वो बूढ़े हैं, वो मर जाएंगे। आप हमें ऐसे मत आजमाएं। आप हमें डीजे वापस कर दें। मेरी 10% की उम्मीद को हारने मत दें। वो हथेलियों पे चेहरा झुकाए हौले हौले लरस रही थी। शफून का नीला दुपट्टा सर से फिसलकर गर्दन की पुष्ट तक जा गिरा था। मैं बहुत अकेली हूँ। मेरे पास अभी कोई नहीं है सिवाय आपके। मेरे पास बजाने के लिए कोई घंटी नहीं है, खटखटाने के लिए कोई दरवाज़ा नहीं है, हिलाने के लिए कोई जंजीर नहीं है। मेरी पहली उम्मीद भी आप हैं, आखिरी भी आप हैं। अगर आपने मेरी मदद ना की तो कोई मेरी मदद नहीं कर सकेगा। अगर आपने छीन लिया तो कोई नहीं दे सकेगा, और अगर आप दे दें तो कोई रोक नहीं सकेगा। आप हमें डीजे की ज़िंदगी वापस लौटा दें। आप डीजे को ठीक कर दें। उसके दिल पे गिरता हर आंसू
اندر ہی اندر داغ لگا رہا تھا، جلتا سلگتا ہوا داغ۔ اس کا دل ہر پل زخمی ہوتا جا رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ، میرے پاس کوئی نہیں ہے جس سے میں مانگ سکوں، اور آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو مجھے دے سکے۔ میری ایک دعا مان لیں، میں زندگی بھر کچھ نہیں مانگوں گی، کبھی کوئی خواہش نہیں کروں گی۔ آپ ہمیں ڈی جے کی زندگی واپس لوٹا دیں۔ میں ہر وہ کام کروں گی جو آپ کو راضی کرے اور راضی رکھے۔ میں آپ کو کبھی ناراض نہیں کروں گی۔ آپ ڈی جے کو ٹھیک کر دیں پلیز۔ وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ زندگی میں کبھی اتنی اکیلی نہیں ہوئی تھی جتنی آج تھی۔ وہ کبھی اتنی بے بس، اتنی لاچار بھی نہیں رہی تھی جتنی اس وقت تھی۔ کتنے گھنٹے گزرے، کتنی گھڑیاں بیتیں، اس سے کچھ یاد نہیں تھا۔ بس اندھیرا چھا رہا تھا جب اس نے جہان کو تیز تیز قدموں سے چلتے اپنی طرف آتے دیکھا۔ وہ کھڑی بھی نہیں ہوئی، بس بینچ پہ بیٹھی گردن اٹھائے خالی خالی نظروں سے اسے دیکھے گئی۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اب کیسی ہے وہ؟ ہوا کیا تھا؟ وہ پھولی سانسوں کے درمیان کہتے ہوئے اس کے ساتھ بیٹھا۔ وہ اتنا ہی پریشان تھا جتنی وہ۔ بیری انورائزم پھٹ گیا تھا، جس کے نتیجے میں سب آرگنائٹ ہیمریج۔ اس سے خود جو سمجھ میں آیا تھا وہ بتانے لگی۔ بتا کر وہ پھر سے دونوں ہاتھوں سے سر دیے رونے لگی۔ وہ ٹھیک ہو جائے گی، تم ایسے مت رو۔ تم نے کچھ کھایا ہے؟ مجھے تم ٹھیک نہیں لگ رہی، میں کچھ لاتا ہوں۔ پھر وہ رکا نہیں، تیزی سے اٹھ کر چلا گیا۔ جب واپس آیا تو ہاتھ میں سینڈوچز کا پیکٹ اور جوس کی بوتل تھی۔ کچھ کھا لو۔ اس نے سینڈوچ نکال کر اس کی جانب بڑھایا۔ مجھ سے نہیں کھایا جائے گا۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ اسی پل آپریشن تھیٹر کے دروازے کھلے۔ وہ تڑپ کر اٹھی۔ میں دیکھتا ہوں۔ اسے وہیں رکنے کا کہہ کر وہ آگے گیا اور باہر آنے والے سرجن سے ترک میں بات کرنے لگا۔ وہ بے قراری سے کھڑی ان دونوں کو باتیں کرتے دیکھے گئی۔ اوکے اوکے، سر ہلا کر بات ختم کر کے وہ واپس اس کی طرف آیا۔ کیا کہہ رہا تھا ڈاکٹر؟ کیسی ہے ڈی جے؟ وہ آرام سے ہے، ابھی اسے شفٹ کر دیں گے، مگر تم ٹھیک نہیں ہو، ادھر بیٹھو۔ اسے واپس بینچ پہ بٹھا کر اس نے سینڈوچ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ کھاؤ۔ او جہان، وہ ٹھیک ہے، میری دعا قبول ہو گئی۔ اس نے نڈھال سے انداز میں سر دیوار سے ٹکا دیا۔ کچھ کھا لو حیا۔ اس کے اصرار پہ اس نے بامشکل آدھا سینڈوچ کھایا اور تھوڑا سا جوس پیا، پھر بوتل پرے ہٹا دی۔ جہان، میری دعا رد نہیں ہوئی، میں نے اتنی دعا کی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اتنی دعا کرے اور وہ پوری نہ ہو؟ وہ کھوئے کھوئے انداز میں دور خلاؤں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ حیا، تھوڑا سا اور کھا لو، ورنہ تمہاری طبیعت بگڑ جائے گی۔ نہیں، تمہیں پتہ ہے میں نے کبھی اتنے دل سے دعا نہیں مانگی جتنی آج مانگی تھی۔ پھر یہ کیسے ہوتا کہ وہ پوری نہ ہوتی؟ اس کی آنکھوں سے پھر سے آنسو بہنے لگے۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ اب وہ مزید کچھ نہیں کھائے گی، اسے اندازہ ہو چکا تھا۔ وہ اب سامنے دیوار کو دیکھتے ہوئے بہتے آنسوؤں کے درمیان کہہ رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے، اور میں نے آج امید نہیں ہاری تھی جہان، مگر بعض دفعہ قسمت ہرا دیا کرتی ہے۔ وہ بہت دھیرے سے بولا تو وہ چونکی جہان اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ایک دم اس کا دل ڈوب کر ابھرا۔ جہان، حیا، ڈی جے کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ کوریڈور کا سناٹا یکدم سے ٹوٹا۔ پیچھے کہیں اسٹریچر کے پہیوں کے چلنے کی آوازیں آئی تھیں۔ وہ بنا پلک جھپکے جہان کو دیکھ رہی تھی۔ ہاتھ میں پکڑی ٹوٹی اینک پہ اس کی گرفت سخت ہو گئی تھی۔ پسینے میں بھیگی ہتھیلی سے اینک کے شیشے پہ دھند چھاتی جا رہی تھی، ٹھنڈی گیلی دھند۔ میری فرینڈز مجھے ڈی جے کہتی ہیں، لیکن چونکہ آپ میری فرینڈ نہیں ہیں اسی لیے مجھے خدیجہ ہی کہیں۔ شام کی دھندلی سی چادر نے پورے استنبول کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ دوپہر میں خوب بارش ہوئی تھی۔
اور آسمان اتنا کھل کر برسا تھا کہ لگتا تھا ساری دنیا بہہ جائے گی، سب ڈوب جائے گا۔ وہ تب سے اسی طرح پھپھو کے لاؤنج کے صوفے پہ پاؤں اوپر کر کے بیٹھی گھٹنوں میں سر رکھے روئے جا رہی تھی۔ ایویں ہی سامان گم ہو جائے، ہم نے ہینڈ کیری میں اتنا بوجھ نہیں اٹھانا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ڈی جے کا آخری چہرہ جیسے سخت ہو گیا تھا۔ وہ منظر یوں ہر جگہ چھایا تھا کہ اور کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ بے جان چہرہ، جیسے سارا خون نچڑ گیا ہو، بند آنکھیں، اسٹریچر پر ڈالا بے حس و حرکت وجود۔ وہ اس منظر میں مقید ہو گئی تھی۔ ایویں ہی برف نہ پڑے، خود تو برف باری دیکھ دیکھ کر اکتا چکے ہیں، ہمیں تو دیکھنے دیں۔ اسی رات ڈی جے کا بھائی پہنچ گیا تھا اور 2 دن تک کلیئرنس مل گئی تھی۔ آج دوپہر وہ اس کی میت لے کر پاکستان روانہ ہو گئے تھے۔ تب اسے جہان اور پھپھو اپنے ساتھ لے آئے تھے۔ وہ اس وقت سے یوں ہی بیٹھی تھی، نہ کھاتی تھی نہ کوئی بات کرتی تھی، بس روئے چلی جا رہی تھی۔ اس کا غم بہت بڑا تھا۔ سامنے والے کمرے میں بڑے ہینڈسم سے لڑکے رہتے ہیں، میں نے انہیں کمرے میں جاتے دیکھا ہے۔ سارے دن میں اگر اس نے کوئی بات کی بھی تو یہ تھی کہ مجھے پاکستان جانا ہے، میری سیٹ بک کروا دیں، میں نے ادھر نہیں رہنا۔ کچن میں جہان اور پھپھو کھڑے یہی بات کر رہے تھے۔ ان کی دبی دبی آوازیں اس تک پہنچ رہی تھیں مگر وہ نہیں سن رہی تھی۔ اس کی دلچسپی ہر شے سے ختم ہو گئی تھی۔ مگر میں کیسے جا سکتا ہوں اس کے ساتھ، اور وہ اکیلی کیسے جا سکتی ہے؟ اسے کل سے بخار ہے، حالت دیکھی ہے تم نے اس کی۔ میں اسے اکیلا بھیجوں تو اپنے بھائی کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ مگر ممی، آپ کو ابا کا پتہ ہے نا، انہیں علم ہوا تو انہیں یہ بتائیں گے کہ تم انکرا تک گئے ہو۔ مگر ممی، میرا جانا ضروری تو۔ جہان سکندر، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا۔ تم کل صبح کی فلائٹ سے حیا کے ساتھ جا رہے ہو۔ وہ اسی طرح گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ ارد گرد کیا ہو رہا ہے اسے نہیں پتا تھا۔ اس کا دل ایسی بری طرح ٹوٹا تھا کہ ہر شے سے دلچسپی ختم ہو چکی تھی۔ پارک ٹاور ایشیا کا سب سے بڑا شاپنگ مال ہے، اس نے کون سا جا کر چیک کر لینا ہے، تھوڑا سا شو مارنے میں کیا حرج ہے۔ جب پھپھو نے آ کر یہ بتایا کہ جہان اس کے ساتھ جائے گا چاہے جتنے بھی دن لگیں، تو بھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اسے فی الحال جہان سکندر سے کوئی سروکار نہ تھا۔ ویسے تمہاری پھپھو کا کوئی ہینڈسم بیٹا ہے؟ تمہاری چمک دمک دیکھ کر یہ خیال آیا۔ ہر چیز جیسے سلو موشن میں ہو رہی تھی، آوازیں بند ہو گئی تھیں، صرف حرکات دکھائی دے رہی تھیں۔ وہ اتا ترک ایئرپورٹ پہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی چل رہی تھی۔ اس کے ساتھ کوئی اور بھی چل رہا تھا مگر وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی۔ رہنے دو حیا، مجھے ابھی ورلڈ کپ کا غم نہیں بھولا۔ جہاز دھیرے دھیرے محو پرواز تھا۔ کھڑکی کے پار مرمرا کے سمندر پہ بادل تیرتے دکھائی دے رہے تھے، نرم روئی کے گالوں کی طرح سرمئی بادل۔ ان میں اتنا پانی لدا تھا جتنا اس کی آنکھوں میں تھا، یا شاید اس کے آنسو زیادہ تھے۔ اتنے ہینڈسم لڑکوں کی بہن بننے پہ کم از کم میں تیار نہیں ہوں۔ یہ بھائی چارہ تمہیں ہی مبارک ہو۔ اس نے خود کو ایئرپورٹ پہ ابا کے سینے سے لگتے بے تحاشا روتے ہوئے محسوس کیا۔ وہ اس کا سر تھپکتے ہوئے کچھ کہہ رہے تھے، کچھ ایسا کہ بس اب وہ ان کے پاس رہے گی، اب وہ اس کو واپس نہیں بھیجیں گے۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں، رویے دائمی ہوتے ہیں، صدیوں کے لیے اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے، اور تم نے آج ایک ٹوٹے ہوئے جنجر بریڈ ہاؤس سے ہار مان لی۔ وہ اماں کے ساتھ ڈی جے کے گھر میں تھی، وہاں ہر طرف کوہرام مچا تھا۔ اس کی امی اور بہنوں کا بلک بلک کر رونا، ماتم، بین، سسکیوں کی آوازیں، چیخیں، جوان موت تھی، اور گویا پوری دنیا ادھر اکٹھی ہو گئی تھی۔ وہ کسی کو دلاسا نہ دے سکی، بس ایک کونے میں بیٹھی
बे आवाज़ रोती गई। अच्छा फिर सोच लो, वो अब भी शादीशुदा है। नमाज जनाजा पिछले रोज़ ही अदा की जा चुकी थी, मगर गम अभी पुराना नहीं हुआ था। खतीजा की बहनें उससे उसके बारे में पूछती थी, मगर वो किसी को कुछ बता नहीं पा रही थी। सारी बातें ख़त्म हो गई थी। दुनिया बर्फ़ का ढेर बन गई थी, मरमरा के समुंदर पे तैरती बर्फ़ का ढेर। क्या ज़िंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है। हमें पता भी नहीं चलता, हमारा वक्त ख़त्म हो जाता है। इख्तिताम, दी एंड। सुर्ख सनोबर के ऊंचे दरख्तों के दरमियान हवा सरसराती हुई गुजर रही थी। वहाँ हर सू घना जंगल था। ऊंचे दरख्तों के पत्ते सुनहरी धूप को मिट्टी तक पहुँचने नहीं देते थे। दोपहर के वक्त भी उधर ठंडी मीठी सी छाया थी। बहारें उसी छाया में इधर उधर भागती बबोल के सफ़ेद फूल तोड़ तोड़ कर टोकरी में भर रही थी। आयशे गुल एक दरख्त तले ज़मीन पे बैठी, सामने फैले कपड़े पे रखे बहुत से सुर्ख जंगली फूलों को धागे में पिरो रही थी। करीब ही एक कटा हुआ तना गिरा पड़ा था। जब बहुत से फूल जमा हो गए तो वो आयशे के पास आई। आयशे, सफ़ेद फूलों से भरी टोकरी उस कपड़े पे एक तरफ उंडेलते हुए उसने पुकारा। हाँ, उसने जवाबन कहते हुए हाथ से सफ़ेद फूलों का ढेर नए फूलों से एक तरफ समेट दिया। सफ़ीर तुमसे लड़ क्यों रहा था? वो खाली टोकरी रखकर उसके सामने आलती पालती मार के यूं बैठ गई कि अब दोनों के दरमियान फूलों वाला कपड़ा बिछा था। लड़ नहीं रहा था, अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहा था। मगर वो ऊंचा ऊंचा क्यों बोल रहा था? बहारें दोनों हथेलियों पे चेहरा गिराए उलझी उलझी सी पूछ रही थी। गर्दन झुकाकर सुई फूल में डालती आयशे ने मुस्कुराकर सर झटका। जब इंसान दूसरों की बात नहीं समझना चाहता तो वो यूं ही ऊंचा ऊंचा बोलता है। तुम्हें पता है ना, उसके पेरेंट्स ने उसकी शादी उसकी पाकिस्तानी कज़न से तय कर दी है और वो उससे शादी नहीं करना चाहता। क्यों नहीं करना चाहता? उसकी मर्जी नहीं होगी। उसने सुई को फूल की दूसरी तरफ से निकाल कर खींचा। धागा खींचता चला आया। फूलों की लड़ी लंबी होती जा रही थी। शादी मर्जी से होती है ना? हाँ। वो अब बहारे के सफ़ेद फूलों को हाथ से इधर उधर टटोल रही थी। फिर जब मैं बड़ी होंगी तो मैं अब्दुर्रहमान से शादी करूँगी। फूलों को समेटता उसका हाथ रुका। उसने खफा सी निगाह बहारे पे डाली। बुरी बात बहारे गुल, अच्छी लड़कियाँ यूँ हर बात नहीं कर लेती। मगर मैंने अब्दुर्रहमान को कह दिया था। वो एकदम ठटक कर रुक गई और बेयकीनी से उसे देखा। क्या कहा तुमने उसे? यही कि जब मैं बड़ी होंगी तो क्या वो मुझसे शादी करेगा? तो उसने क्या कहा? उसने कहा, तुम्हें ऐसी बातें किसने सिखाई? फिर वो सांस रोके सुन रही थी। मैंने कहा, आयशे गुल ने। रवाने से बोलते बहारे यकलक तटकी। क्या? वो शजदर रह गई। तुमने उससे झूठ बोला? तुमने वादा किया था कि अब तुम झूठ नहीं बोलोगी। खुदाया, वो क्या सोचता होगा मेरे बारे में? उसने तासुब से माथे को छुआ। बहारे ने लापरवाही से शाने उचकाए, मगर उसे पता चल गया था। उसने कहा, आयशे गुल अच्छी लड़की है और मुझे पता है उसने ऐसा कुछ नहीं कहा होगा। उसकी बात पे आयशे के तने हुए असाब ढीले पड़ गए। एक बेख्तियार सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पे बिखर गई। वो हौले से सर झटक कर फूल उठाने लगी। मगर तुमने झूठ नहीं छोड़ा ना? वादा अब नहीं बोलूँगी। हर दफ़ा अल्लाह से वादा करती हो, वो हर दफ़ा तुम्हें एक और मौका दे देता है, मगर तुम फिर वादा तोड़ देती हो। इतनी दफ़ा वादा तोड़ोगी तो वो तुम्हारे वादों का एतबार करना छोड़ देगा। आइंदा मैं सच बोलूँगी, अब की बार मजबूत वाला वादा। चलो ठीक है, वो मुस्कुराती। अब तुमने हमेशा सच बोलना है, क्योंकि जब इंसान बहुत ज़्यादा झूठ बोलता है तो एक वक्त ऐसा आता है जब उसे खुद अपने सच का भी एतबार नहीं रहता। सीगुल्स का गोल फड़फड़ाता हुआ उनके ऊपर से गुजरा।
عائشہ نے گردن اٹھا کر اوپر دیکھا۔ وہ پرندے یقیناً پورے بیوقدہ کا چکر کاٹ کر اب سمندر کی طرف محو پرواز تھے۔ عائشہ گل چند لمحے ان پرندوں کے پنکھ کی مانند اڑ کر بادلوں میں گم ہو گئے تو بہاریں نے پکارا، بولو۔ وہ گردن جھکائے اپنی لڑی میں اب سرخ پھولوں کے آگے سفید پھول پرو رہی تھی۔ تم ہمیشہ سچ بولتی ہو نا، ایک بات بتاؤ گی؟ بہاریں ذرا ڈرتے ڈرتے کہہ رہی تھی۔ پوچھو۔ عبداللہ کی بہن کسی کو کہہ رہی تھی کہ بیوقدہ کی پولیس بہت بری ہے، وہ عبد الرحمن پاشا کو کچھ نہیں کہتی، اور یہ کہ وہ جزیرے کا سب سے برا آدمی ہے۔ عائشہ، کیا عبد الرحمن واقعی ہی برا آدمی ہے؟ وہ رک رک کر تذبذب سے پوچھ رہی تھی۔ عائشہ سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی۔ بہاریں خاموش ہوئی تو اس نے ذرا خفگی سے سر جھٹکا، نہیں، وہ بہت اچھا آدمی ہے۔ عبداللہ کی بہن کو کیا پتا؟ اور تم نے کسی سے جا کر عبد الرحمن کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، تمہیں اپنا وعدہ یاد ہے نا؟ بہاریں نے گردن اس بات میں ہلا دی۔ مجھے یاد ہے۔ عائشہ دھاگا دانت سے توڑ کر لڑی کے دونوں سیڑھوں کی آپس میں گرہ لگانے لگی۔ اس کے چہرے پہ واضح اداسی بکھری تھی۔ وہ سپہر میں ختیجہ کے گھر سے واپس آئی تھی۔ کچھ دیر کمرے میں لیٹی رہی، سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، بخار بھی ہو رہا تھا اور نیند تھی کہ آ ہی نہیں رہی تھی۔ بند کمرے میں گھٹن ہونے لگی تو وہ گھبرا کر اٹھی اور کھڑکیوں کے پردے دونوں ہاتھوں سے ہٹائے۔ سامنے لان میں کرسیوں پر ابا اور اماں کے ساتھ آیا فرقان اور سائمہ تائی چائے پیتے نظر آ رہے تھے۔ میز پہ اسنیک اور دیگر لوازمات رکھے تھے اور وہ لوگ باتوں میں مگن تھے۔ سائمہ تائی بہت سلیقے سے سر پہ دوپٹہ جمائے فاطمہ کی طرف چہرہ کیے کچھ کہہ رہی تھیں۔ فاطمہ تائی فرقان کے سامنے سر پہ دوپٹہ لے لیتی تھی جو پیچھے کیچے تک ڈھلک جاتا تھا۔ ان کی آنکھیں حیا جیسی تھیں اور لوگ کہتے تھے کہ 20 سال بعد حیا ایسی ہی ہوگی، اور اب وہ سوچتی تھی کہ پتہ نہیں 20 سال بعد وہ ہوگی بھی یا نہیں۔ وہ شاور لے کر سادہ سفید ٹراؤزر کو چھوتی، سفید لمبی قمیض پہنے، ہم رنگ دوپٹہ سر پر لیے باہر آئی۔ پہلے عصر کی نماز پڑھی کہ نمازیں ان 3 دنوں میں وہ قریباً ساری پڑھ رہی تھی۔ ختیجہ کے لیے بہت ڈھیر ساری دعائیں کر کے وہ اٹھی اور پھر دوپٹہ شانوں پہ پھیلائے، بالوں کو کھلا چھوڑے کچن کی طرف آئی۔ فاطمہ فریج سے کچھ نکال رہی تھی۔ اسے آتا دیکھا تو فریج کا دروازہ بند کر کے مسکراتی ہوئی اس کی طرف آئیں۔ شانوں تک آتے بالوں کو کیچر میں باندھے وہ عام حلی میں بھی بہت جاذب نظر لگتی تھی۔ میرا بیٹا اٹھ گیا؟ انہوں نے اس سے گلے لگایا، پھر ماتھا چوما۔ جی، وہ مسکرانا چاہتی تھی مگر آنکھیں بھیگ گئیں۔ بس صبر کرو، اللہ کی چیز تھی، اللہ نے لے لی۔ صبر اتنا آسان ہوتا تو کوئی دوسرے کو کرنے کو نہ کہتا اماں، ہر شخص خود ہی کر لیتا، مگر میں کوشش کروں گی۔ گڈ، اچھا باہر آ جاؤ، تایا تائی ملنے آئے ہیں۔ مجھ سے؟ ہاں، اور جہان سے بھی۔ او ہاں، کدھر ہے وہ؟ اسے یاد آیا کہ وہ بھی ساتھ آیا تھا، بس کھانا کھا کر سو گیا تھا، ظاہر ہے تھکا ہوا تھا، ابھی میں نے دیکھا تو اٹھ چکا تھا، کہہ رہا تھا بس آ رہا ہوں۔ ویسے سبین کا بیٹا ذرا، وہ کہتے ہوئے جھجکی، ذرا پراؤڈ سا ہے، نہیں وہ شروع میں یوں ہی ریزرو سا رہتا ہے، اور بعد میں، حیا نے گہری سانس لی، بعد میں بھی ایسا رہتا ہے، اس شروع اور بعد کے درمیان کبھی کبھی نارمل ہو جاتا ہے۔ وہ باہر آئی تو اسے دیکھ کر تایا فرقان مسکرائے۔ وہ جھک کر ان دونوں سے ملی۔ اتنے عرصے بعد ملا ہوں اپنی بیٹی سے، اور وہ بھی ایسے موقع پر۔ تمہاری دوست کا سن کر بہت افسوس ہوا، اللہ اس کی مغفرت کرے، آمین۔ وہ سر کے اس بات کے ساتھ تعزیت وصول کرتی کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ ہوا کیا تھا اسے؟ سائمہ تائی نے اضلاع ہمدردی پوچھا۔ برین ہیمریج۔ چند لمحے کے لیے ملال زدہ خاموشی چھا گئی، جسے برآمدے کا دروازہ کھلنے کی آواز نے چیرا۔ وہاں سے فاطمہ باہر آئی تھی اور ان کے عقب میں جہان بھی تھا۔ اس نے سیاہ ٹراؤزر جس کے دونوں پہلوؤں پہ لمبی
सफ़ेद धारी थी। उसके ऊपर आधे बाजों वाली सफ़ेद टी शर्ट पहन रखी थी। आंखें खमारालूद थी, जैसे अभी सोकर उठा हो। चेहरा और सामने के बाल गीले थे। वो शायद पानी के छींटे मारकर तौलिए से मुंह खुश्क किए बगैर ही बाहर आ गया था। उसे आते देखकर सब उसकी तरफ मतवज्जा हो गए। वो लॉन के दहाने पे पहुंचा तो लम्हे भर के लिए जरा तजब्जुब से घास को देखा, फिर एक निगाह सामने बैठे अफराद के कदमों पर डाली जो जूतों में मुकीद थे, फिर जरा झिझक कर घास पर चलता हुआ उन तक आया। हया जानती थी कि वो क्यों झिझका है। तुर्की में घास पे जूतों से चलना सख्त मायूब समझा जाता था और मौका मिलने पे वो और डीजे अपनी दिली तस्कीन के लिए घास पे ज़रूर जूतों से चलकर देखती थी। शुक्र है तुम्हारी शक्ल तो देखी हमने। उससे मिलकर रस्मी अंदाज में सबका आल अहवाल पूछकर ताया फुरकान ने घनी मूंछें तले मुस्कुराते हुए कहा था, थैंक्स। वो रस्मन कभी नहीं मुस्कुराया और उसी सर्द अंदाज में कहता हया के मुकाबले कुर्सी खींच कर बैठा। वो यहाँ आने पे कतन राजी न था, वो जानती थी। सबीन ने तो गोया कसम खा रखी है कि हमें अपने बेटे की शक्ल नहीं देखने देगी। उससे कैसे ख्याल आया तुम्हें भेजने का? उसके लिए दिए से अंदाज का असर था कि ताया फुरकान के मुस्कुराते लहजे के पीछे जरा सी चुभन दर आई। मम्मी को अपनी भतीजी को अकेले भेजना ऑकवर्ड लग रहा था, सो मुझे आना पड़ा। बगैर किसी लगी लिपटी के उसने कह डाला। मंगेतर मंगूहा के पास तो दूर की बात, उसने तो मेरी कज़न तक नहीं कहा था, गोया रिश्तों की हदूद बासियां की। सुलेमान साहब के माथे पर जरा सी शिकन उभर आई और साइमा ताई के लबों को एक मायने खेत मुस्कुराहट ने छू लिया। हया बिल्कुल लाताल्लुक से लॉन की क्यारियों में उगे फूलों को देखने लगी। वो और डीजे हमेशा टॉक्सिम पार्क से फूल चुराने की कोशिश करते थे, मगर पार्क का केयर टेकर उन पे बड़ी सख्त निगाह रखता था। और तुम्हारी मम्मी कब आएंगी? सुलेमान साहब ने चाय का घूंट भरते हुए कहा। मम्मी की भतीजी और तुम्हारी मम्मी, उसके घर के मर्द आज बहुत तोल तोल कर अल्फाज अदा कर रहे थे। कुछ कह नहीं सकता, उसने शाने उचका दिए। जिहान, जूस लोगे या चाय या फिर कॉफ़ी? फातिमा ने चाय के खाली कप ट्रे में रखते हुए उसको मुखातिब किया। वो मर्दों की बनिस्बत उसको दामाद वाला प्रोटोकॉल दे रही थी। बस एप्पल टी बहुत है, उसने रवानी में कह दिया, मगर फातिमा की आंखों में उभरती नासमझी देखकर लम्हे भर को तजज्जुब हुआ, फिर फौरन तस्दीक की। बस चाय। फातिमा ने मुस्कुराकर सर हिलाया और ट्रे उठाए अंदर की तरफ बढ़ गई। तो बेटा, आपकी स्टडीज़ कंप्लीट हो गई? साइमा ताई अब बहुत मीठे लहजे में पूछ रही थी। वो हर किसी के लिए इतनी मीठी नहीं होती थी। कुछ था जो उसे चमका गया। जी, अब तो काफ़ी अरसा हो गया। फिर क्या कर रहे हो आप? मेरा इस्तिकलाल स्ट्रीट पे एक रेस्टोरेंट है, वही देखता हूँ। जवाबन साइमा ताई ज़रा हैरान हुई। अलबत्ता ताया फुरकान ने मतानत से सर हिलाते अपने तासुरात छुपा लिए। वो जानती थी कि वो लोग इस्तिकलाल स्ट्रीट की कीमती ज़मीन की अहमियत को नहीं समझते, इसलिए मुतासिर नहीं हुए और गो कि वो अपने लाताल्लुकी तोड़ना नहीं चाहती थी, फिर भी धीरे से बोली थी। इस्तिकलाल स्ट्रीट पे एक रेस्टोरेंट का मतलब है लाहौर की MM मालम रोड पे 2 रेस्टोरेंट्स। वो कहकर कयानियों को देखने लगी। ओह अच्छा, गुड। उनके तासुरात फ़ौरन ही बदले थे। वालिद साहब की तबीयत कैसी है अब? जी ठीक है, वो मुख्तसर जवाब दे रहा था। तभी फातिमा उसकी चाय का मग ट्रे में लिए चली आई। कुछ लो ना बेटा, तुमने कुछ लिया नहीं? जी मैं लेता हूँ। उसने मग उठा लिया, मगर दूसरी किसी शय को छुआ तक नहीं। ताया फुरकान और साइमा ताई इधर उधर की छोटी छोटी बातें करके जल्दी उठकर चले गए। अलबत्ता जाते वक्त वो जिहान के लिए दिए जाने वाले आज रात के डिनर पे सबको मदऊ करके गए थे। तुम्हारी छुट्टी कब तक है फिर? उनके जाने के बाद सुलेमान साहब जिहान से पूछने लगे। बस यही 4 दिन।
پھر تم اپنی فلائٹ بک کروانا تو حیا کی مت کروانا، وہ واپس نہیں جائے گی۔ حیا نے چونک کر ابا کو دیکھا۔ اوکے، جہان نے ایک سرسری نظر اس پہ ڈالتے ہوئے شانے اچکا دیے۔ مگر ابا، ہمارا کانٹریکٹ، وہ ایک دم بہت پریشان ہو گئی تھی۔ میں تمہارا میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوا دوں گا، کانٹریکٹ کی فکر چھوڑ دو۔ اب میرا مزید حوصلہ نہیں ہے تمہیں باہر بھیجنے کا۔ اس بچی کا جنازہ بھگتایا ہے میں نے، اتنی دور اکیلی بچیاں بھیجنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ کل کو کچھ ہوا تو؟ مگر ابا، اس کے برین میں اندر بہت پہلے سے حیا، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا؟ ان کا انداز اتنا دو ٹوک اور سخت تھا کہ اس نے سر جھکا دیا۔ جی ابا۔ جہان لا تعلق سا بیٹھا چائے کے گھونٹ پر رہا تھا۔ ان دونوں نے ایک دفعہ بھی نگاہیں نہیں ملائی تھیں، پتہ نہیں کیوں۔ تایا فرقان کے پورچ کی بتیاں رات کی تاریکی میں جگمگا رہی تھیں۔ وہ اور جہان فاطمہ کے ہمراہ چلتے ہوئے برآمدے کے دروازے تک آئے تھے۔ سلیمان صاحب کا کوئی آفیشیل ڈنر تھا، سو انہوں نے معذرت کر لی تھی۔ دروازے کے قریب جہان رکا اور جھک کر بوٹ کا تسمہ کھولنے لگا۔ فاطمہ نے رک کر اجنبے سے اسے دیکھا۔ پاکستان میں جوتے پہن کر گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ وہ اتنی کبیدہ کھاتی اور بے ذات تھی کہ جہان سے مخاطب ہونے کا دل نہیں چاہ رہا تھا، پھر بھی کہہ اٹھی، اوہ سوری۔ وہ ذرا چونکا، پھر جلدی سے تسمے کی کرہ لگا کر سیدھا ہوا۔ یہ وہ پہلی باضابطہ گفتگو تھی جو پاکستان آ کر ان دونوں کے درمیان ہوئی تھی۔ ترکی میں جوتے گھر کے باہر اتارتے ہیں، اس لیے وہ رکا تھا۔ اس نے الجھی سی کھڑی فاطمہ کے قریب سرگوشی کر کے وجہ بتائی۔ فاطمہ نے سمجھ کر اوہ کہا اور آگے بڑھ گئی۔ ڈائننگ ہال میں بہت پرتکلف سا کھانا سجا تھا۔ سائمہ تائی نے خوب اہتمام کر رکھا تھا۔ جہان بہت مختصر گفتگو کر رہا تھا، کوئی کچھ پوچھتا تو جواب دیتا اور پھر خاموشی سے کھانے لگ جاتا۔ ارم سونیا بھابھی اور داور بھائی کے اس طرف بیٹھی تھی۔ فروغ کی کال تھی سو وہ ہسپتال میں تھا۔ ارم حیا سے ذرا رکھائی سے ملی تھی اور خاموش سا انداز حیا کو ساری وجہ سمجھا گیا۔ اس رات وہ یقیناً پکڑی گئی تھی، مگر حیا نے اسے نہیں بچایا تھا، سو تایا کے سامنے اس کا پول کھل گیا ہوگا، اس لیے وہ حیا کو اس سب کا ذمہ دار سمجھتی تھی، مگر اس نے اثر نہیں لیا۔ وہ ڈی جے کا صدمہ اتنا گہرا لیے ہوئی تھی کہ اسے اب ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا۔ داور بھائی اور تایا فرقان جہان سے ترکی کے متعلق چھوٹی چھوٹی باتیں یوں ہی برسبیل تذکرہ پوچھ رہے تھے اور وہ 90 تلے جواب دے رہا تھا۔ کبھی ترکی آئے تو تمہاری طرف ضرور آئیں گے، داور بھائی نے سونیا کی طرف ابرو سے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سونیا مسکرائی۔ تائی نے فوراً داور بھائی کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے ہم سب۔ داور بھائی نے جلدی سے تصدیق کی۔ سونیا نے سر جھکا دیا۔ شور۔ جہان نے شانے اچکا دیے۔ جیسے آپ آئیں یا نہیں مجھے فرق نہیں پڑتا۔ آگے کا کیا ارادہ ہے تمہارا؟ کھانا درمیان میں تھا جب تایا فرقان نے بہت سرسری سے انداز میں کہتے ہوئے گویا پہلا پتا پھینکا۔ حیا نے ذرا چونک کر انہیں دیکھا اور پھر فاطمہ کو، جو حیا کی طرح ہی چونکی تھی، جو بات ان 2 ماہ میں وہ خود اور اتنے عرصے سے اس کے ماں باپ سبین پھپھو یا جہان سے نہیں پوچھ سکے تھے، وہ تایا فرقان نے بڑے آرام سے پوچھ لی تھی۔ کچھ سرمایہ جمع ہوا تو جواہر مال میں ایک ریسٹورنٹ کھول لوں گا۔ چمچے اور کانٹے سے چاول پلیٹ سے اٹھاتے ہوئے اس نے جواب دیا تھا۔ تم داور سے سال بھر ہی چھوٹے ہو نا؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بھائی، داور میاں تو اب مزید اسٹیبلش ہونے کے حق میں بالکل نہیں تھے، اور صاحبزادے کا خیال یہ تھا کہ اس عمر میں فیملی شروع کر دینی چاہیے، سو ہم نے ان کی شادی کر دی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ تایا فرقان چاولوں کی پلیٹ پہ رائتا ڈالتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ حیا کے حلق میں نوالا پھنسنے لگا۔ اس نے جھکا سر مزید جھکا دیا۔ جہان نے ذرا سے کندھے اچکائے۔ داور کے پاس اس کے والد کا اسٹیبلش بزنس تھا، سو وہ اس پوائنٹ پہ شادی افورڈ کر سکتا تھا۔ اس نے سلاد کی پلیٹ سے کھیرے کا ایک ٹکڑا
अपनी प्लेट में रखते हुए बेपरवाही से जवाब दिया, काम तो खैर तुम्हारा भी स्टेब्लिश हो गया है, मेरे ऊपर अभी काफ़ी कर्ज है, वो ज़रा हल्का हो जाए तो ही सोचूंगा। हया ने गर्दन मजीद झुका ली। क्या था अगर वो अपनी लैंड लेडी के कर्जे का जिक्र ना करता, कुछ भरम तो रहने देता। ये भी ठीक है, इंसान उस वक्त ही शादी करे जब वो जिम्मेदारी को निभा सके। जिम्मेदारी निभाना भी मुश्किल काम होता है। हाँ, अगर वालिदैन साथ दें तो ये मुश्किल आसान हो सकती है, मगर यहाँ पाकिस्तान में तो अब अक्सर शादियों पे वालिदैन नाखुश होते हैं, क्योंकि आजकल के बच्चे उनकी पसंद को अहमियत नहीं देते और अपनी मर्जी करते हुए उनके तय करता रिश्तों को रिजेक्ट कर देते हैं। ये तो मेरे बच्चे हैं कि जो माँ बाप ने कहा उस पे राजी हो गए, वरना तो। उन्होंने माशरे पे एक तबसरा करते हुए तासुब से सर झटका। सोनिया भाभी ने बेचैनी से पहलू बदला। फातिमा की पेशानी पे नागवार सी शिकनें उभर आई थी, मगर वो कुछ कह नहीं सकती थी। ताया बड़े थे, उनके सामने कोई नहीं बोल सकता था। ये डिपेंड करता है। जेहान ने कोल्ड ड्रिंक के ग्लास से छोटा सा घूंट लेते हुए कहा, मेरा ख्याल है माँ बाप अगर अपनी मर्जी मुसल्लत ना करें तो चीज़ें ठीक रहती हैं। साइमा ताई की मुस्कुराहट गहरी होती चली गई। फातिमा के चेहरे पे एक तारीक साया लहराया और हया की गर्दन मजीद झुक गई। बड़े पंडाल में गोया उसकी बेइज्जती कर दी गई थी। ये भी ठीक है। ताया फुरकान ने सर हिलाकर तायद की। तुम्हारी वापसी कब है? जवाब मिल गया था, सो बात बदल दी। सोमवार की सुबह की फ्लाइट है। हया तो नहीं जा रही ना? वैसे मेरा भाई मेरी तरह बुज़दिल नहीं है, बल्कि काफ़ी बहादुर है। मेरी बेटी ने भी आकर उसे स्कॉलरशिप का कहा था, मगर मैंने उसकी माँ से कहा कि उसे समझाओ, अकेली लड़की जब दूसरे मुल्क यूं तनहा जाती है तो पूरा खानदान उंगलियां उठाता है। भाई बच्ची जितनी एहतियात करे, लोग तो बातें बनाते हैं कि को एजुकेशन में पता नहीं कैसे रहती है, वहाँ अकेले बाहर आना जाना होगा, किससे मिलती है किससे नहीं, फिर कोई ऊंच नीच हो जाए तो माँ बाप तो हो गए बदनाम। खैर, वैसे तुर्की तो अच्छा मुसलमान मुल्क है और तुम्हारी फैमिली साथ थी तो हमें अपनी बेटी की तरफ से बेफिक्री रहती थी। उन्होंने कहते हुए मुस्कुरा कर हया को देखा, जो खामोशी से प्लेट में धरे चावल को कांटे से इधर उधर कर रही थी। वो खा नहीं रही, किसी ने महसूस नहीं किया। हया, तुमने शादी के कपड़े बनवा लिए? साइमा ताई ने गुफ्तगू का रुख उसकी तरफ मोड़ा। उसने जरा सा नफी में गर्दन हिलाई। अभी देखूंगी। उसे नहीं था कि अम्मा ने कपड़े बनवाए या नहीं। चलो, तुम तो रेडीमेड भी ले सकती हो, आसानी हो जाएगी। सारा मसला मेरी इदम का होता है। दुपट्टा शिफॉन का ना हो, पतला दुपट्टा सर पे ही नहीं टिकता, आस्तीन बारीक ना हो, और फिर जो अच्छा जोड़ा लगता है उसकी आस्तीनें ही गायब होती हैं। तुम्हारी तो खैर है, तुम सभी कुछ पहन लेती हो। सारी मुसीबत तो मेरी आई रहती है, बार बार दर्जी के चक्कर लगाने पड़ते हैं। बात खत्म करके उन्होंने एक नज़र जेहान पर डाली। वो टिश्यू से हाथ साफ कर रहा था। बस क्यों कर दी बेटा, और लो ना। खाना ठीक लगा तुम्हें? जी मामी, खाना तो बहुत अच्छा था, बस ज़रा मिर्च ज़्यादा थी। वो पहली दफ़ा कदरे मुस्कुराकर बोला। जहाँ ताई की मुस्कान फीकी हुई, वहाँ सोनिया भाभी ने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए चेहरा झुका दिया। रात देर तक जागने के बायस वो सुबह दिन चढ़े तक सोती रही, और आंख खुली भी तो मोबाइल की आवाज़ से। उसने मंदी मंदी सी आंखें खोली और साइड टेबल पे रखा अपना पाकिस्तान मोबाइल उठाकर देखने लगी। वहाँ प्राइवेट नंबर कॉलिंग जलता बुझता दिखाई दे रहा था। ओफ, ये फिर पीछे पड़ गया, और उसे पता था कि जब तक उठाएगी नहीं वो कॉल करता रहेगा। हेलो, उसने कोहनियों के बल उठते हुए फ़ोन कान से लगाया। वेलकम बैक, कैसी हैं आप? वही धीमा, खूबसूरत, गंभीर लहजा उसके पेशानी पे बल पड़ गए। क्यों फ़ोन किया है आपने? आपकी दोस्त का सुना था, बहुत अफसोस हुआ। आइंदा आपको कभी अफसोस हो या खुशी हो, मुझे फ़ोन मत कीजिएगा।
آپ اتنی بدگمان کیوں رہتی ہیں؟ آپ اگلے بندے کی پوری بات کیوں نہیں سنتی؟ مجھے کہنے تو دیں جو مجھے کہنا ہے۔ اسے جیسے غصہ آیا تھا۔ دیکھیں، میں جانتی ہوں کہ آپ کون ہیں، میں یہ بھی جانتی ہوں کہ آپ کس کے بیٹے ہیں، اور یہ بھی کہ آپ کا میرے خاندان سے کیا ایشو ہے، مگر بات جو بھی ہے اس کا مجھ سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ آپ آئندہ فون کریں گے تو میں نہیں اٹھاؤں گی۔ خدا حافظ۔ اس نے زور سے بٹن دبا کر فون بند کیا اور تکیے پہ اچھال دیا۔ پتہ نہیں کون سا گناہ تھا اس کا جو وہ شخص اس کے پیچھے پڑ گیا اور اپنے ساتھ بہت سے مسئلے اس کے پیچھے لگا دیے۔ شام میں فاطمہ کے بے حد اصرار اور پھر ناراض ہونے کی دھمکی کے بعد حیا وہ کامدار انارکلی فراک پہننے پہ راضی ہوئی جو رنگ کے فرق کے ساتھ تمام لڑکیوں نے مہندی کے لیے بنوائے تھے۔ اس کا قطعاً تیار ہونے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، مگر فاطمہ نے اس کی ایک نہیں سنی۔ جو ہو چکا ہے ہم اسے بدل تو نہیں سکتے، پھر لوگوں کو خود پہ تمسخر کرنے کا موقع کیوں دیں؟ فریش ہو کر جاؤ، ورنہ تمہاری تائی کوئی نہ کوئی قصہ بنا دیں گی۔ لمبا انارکلی فراک گہرے سبز رنگ کا تھا اور اس پہ دبکے کا سلور کام تھا۔ ساتھ میں سونیا بھابھی نے اس کو اپنا سبز اور سلور پراندہ باندھ دیا کہ سب لڑکیاں پراندے پہن رہی تھیں۔ سلور ٹیکا بھی سونیا نے ہی اس کی پیشانی پہ سجایا، مگر کسی بھی قسم کے سنگھار کے لیے وہ قطعاً راضی نہ تھی۔ اچھا کاجل تو ڈال لو۔ سونیا اس کے ساتھ سیڑھیوں کے اوپر کھڑی اسے کاجل تھمانا چاہ رہی تھی، مگر اس نے چہرہ پیچھے کر لیا۔ وہ اس وقت تایا فرقان کے گھر میں تھی۔ سیڑھیوں سے نیچے لاؤنج میں ہر طرف رشتہ داروں کی چہل پہل تھی۔ مہوش اور سہرش کی چھوٹی بہن ثنا کیمرہ لیے ادھر ادھر بھاگ رہی تھی۔ اس کا فراک سر کلر کا تھا، سونیا کا اپنی بڑی کا تھا ہلکا گلابی۔ نہیں رہنے دے بھابھی، اس نے بددلی سے چہرہ پیچھے ہٹایا۔ چاندی کے گول ٹیکے نے دھلے دھلائے چہرے کو سجا دیا تھا۔ سونیا تعصب سے سر جھٹک کر گویا اس پہ ماتم کرتی سیڑھیاں اتر گئی۔ اس نے ایک آخری نگاہ دیوار پہ آویزہ آئینے پہ ڈالی، کامدار سبز دوپٹہ کندھے پہ ڈالا اور دوسرا پلو بائیں بازو سے آگے کو نکال لیا اور پلٹ کر سیڑھیاں اترنے لگی۔ تبھی اس نے جہان کو دیکھا۔ وہ سب سے لاتعلق سے اپنے موبائل پہ کچھ پڑھتا سامنے سے چلا رہا تھا۔ فاطمہ اس کے لیے 2-3 کرتے لے آئی تھیں اور اس وقت اس نے ان میں سے ایک سیاہ بالا کرتا زیب تن کر رکھا تھا جس کے گلے پہ سنہرے دھاگے کا کام تھا۔ آستین کوہنیوں تک موڑے وہ شاید کوئی میسج لکھ رہا تھا۔ وہ سہج سہج کر باریک ہیل سے زینے اترنے لگی۔ ٹاکسم والا واقعہ اسے نہیں بھولتا تھا۔ وہ آخری سیڑھی پہ تھی جب جہان نے سر اٹھایا، ایک لمحے کے لیے رک کر اسے دیکھا، پھر اس کی طرف آیا۔ حیا، وہ آخری زینے پہ ایک ہاتھ ریلنگ پہ رکھے ٹہر سی گئی۔ میں نے سوموار کی فلائٹ بک کروائی ہے، تمہاری بک تو نہیں کروانی نا؟ تم واپس نہیں جا رہی رائٹ؟ لا تعلق سے انداز میں وہ محض کام کی بات پوچھ رہا تھا۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹکنے لگا۔ نہیں، میں واپس نہیں جا رہی۔ ابا ایک دفعہ فیصلہ کر لیں تو پھر وہ اسے نہیں بدلتے۔ وہ آخری زینہ اتر کر اس سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑی ہوئی۔ اوکے۔ وہ شانے اچکاتے ہوئے پلٹنے ہی لگا تھا کہ ثنا اسی پر کیمرہ لیے ان کے سامنے آئی۔ 1 منٹ جہان بھائی، یہیں کھڑے رہیں، میں آپ دونوں کی پکچر لے لوں، خوش دلی سے کہتے ہوئے اس نے کیمرہ اپنے چہرے کے سامنے کیا۔ جہان نے ذرا چونک کر ساتھ کھڑی حیا کو دیکھا اور پھر قدرے ناگواری سے وہ چند قدم آگے کو آیا۔ ثنا جو فوکس کر رہی تھی ذرا حیران ہو کر کیمرہ چہرے سے نیچے کیا۔ کسی کی پکچر بنانے سے پہلے اس سے پوچھ لینا چاہیے۔ لب بھینچے ذرا درستی سے کہہ کر وہ آگے بڑھ گیا۔ ثنا کا رنگ مانت پڑ گیا۔ اس کا کیمرے والا ہاتھ ڈھیلا ہو کر پہلو میں آ گرا۔ اس نے پلٹ کر راہداری کی سمت دیکھا جہاں وہ جاتا دکھائی دے رہا تھا، پھر دبے دبے غصے سے سر جھٹکا۔ میری توبہ جو کبھی ان کی تصویر بناؤں یا ان سے بات بھی کروں۔ وہ خفگی سے بڑبڑاتے ہوئے آگے چلی گئی۔ حیا نے انگلی کی نوک سے آنکھ کا بھیگا گوشہ صاف کیا اور سر کو خفیف سی جنبش دے کر
آگے بڑھ گئی۔ اس کے پاس رونے کے لیے بہت سے غم تھے۔ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔